बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ख्वाब की तबीर। मैं हाफिज़ अमजद फ़रूक अल-मोबिर आपके सामने हाज़िर हूँ। मेरे चैनल पर ख्वाब और उसकी तबीर के हवाले से वीडियो मौजूद हैं, जिसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की रहमत से ख्वाब और तबीर बयान की गई है। लाइव प्रोग्राम के अंदर मैंने नाज़रीन के जो ख्वाब होते हैं, सवालात होते हैं, उनके जवाबात दिए हैं बड़े ही आसान और प्यारे अंदाज़ में। मैं अल्लाह की रहमत से, अल्लाह की मदद से फ़ी सबीलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अपने चैनल पर काम करता हूँ। चैनल बनाने से पहले भी काफ़ी ऐसे दोस्त अहबाब और कुछ जानने वाले, उन तक ये महदूद था काम, लेकिन एक नहायत ही मुशफ़िक़ साथी जो हैं मेरे, उन्होंने ये मशवरा दिया, तो मैंने कुछ साथियों के साथ मशवरा करके चैनल जो है वो बनाया। इस पर अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी नाज़रीन, और सबसे बड़ी ख़ुशी की बात है कि कुछ ऐसे बहन भाई होते हैं जो कि बड़े मजबूर और परेशान होते हैं। मुझे जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इल्म दिया है उसके मुताबिक मैं रहनुमाई करता हूँ, तो कुछ ना कुछ उनकी जो है रहनुमाई होती है, तो वो राह रास्त पर आते हैं और परेशानी अल्हम्दुलिल्लाह दूर होती है। तो मैं अल्लाह की रज़ा के लिए अल्हम्दुलिल्लाह ख्वाब की तबीर बतलाता हूँ। आप देखते रहते हैं हमारा यूट्यूब चैनल। वैसे हर फोरम के ऊपर मैं तबीर बताता हूँ, लेकिन ख़ास करके व्हाट्सएप के ऊपर अगर कोई रब्ता करना चाहे तो उसका जवाब रिप्लाई करता हूँ। लेकिन कुछ टाइम का ख़्याल रखें नाज़रीन। टाइम टेबल मैंने जो है वो शो किया हुआ है, उसके मुताबिक अगर चलेंगे तो फिर परेशानी से महफूज रहेंगे। वरना टिकटॉक पर और इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर वीडियोज़ मौजूद हैं, कमेंट करें, ख़ास करके यूट्यूब पर, तो मैं इंशाल्लाह उसका जवाब दूँगा। अल्लाह की रज़ा के लिए ख्वाब सुनकर उसकी तबीर शेयर करता हूँ। नाज़रीन से दुआओं की दरख्वास्त है। ये जो वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ ये है पानी के मुतालिक। पहले भी कुछ ख्वाब बयान हो चुके हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि चंद ख्वाब हैं तो मैं आपके साथ शेयर कर दूँ। ख्वाब के अंदर पानी पर चलना, इसकी क्या तबीर है? क्योंकि ख्वाब बयान हुआ है तो नोट किया हुआ है, तो मैंने चाहा कि अपने नाज़रीन के साथ भी शेयर कर दूं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से ख्वाब जो है देखता है, तो फिर उसकी तबीर उसकी कंडीशन के मुताबिक होती है। अगर ऐसी कैफ़ियत हो तो फिर ये तबीर हर एक पर लागू हो सकती है जिसको भी ऐसा ख्वाब आए। तो ख्वाब के अंदर पानी पर चलना, इसकी क्या तबीर है? ये ईमानी क़ुव्वत की अलामत है इंशाअल्लाह रहमान। उसका ईमान मज़बूत है, ताकतवर है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर तवक्कुल करने वाला बंदा है। पानी पर चलने वाला वो ईमानी क़ुव्वत में बहुत ज़्यादा है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से उस पर इनामात हैं, फ़ज़ल हैं, करम है इंशाअल्लाह रहमान। बड़ा ही अच्छा और प्यारा ये ख्वाब है। नंबर 2, ख्वाब के अंदर साफ़ पानी जो है वो पीना, इसकी क्या ताबीर है? जो बंदा ख्वाब के अंदर ये देखता है कि उसने साफ़ पानी जो है वो पिया है, खूबसूरत है। वैसे अगर घर से पीता है, टूटी से पीता है, जो है दरिया से पीता है और चलता नहर का पानी साफ़ सुथरा, उसका जायका भी चेंज नहीं है, वो अगर पानी पी लेता है तो इसकी तबीर ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी उम्र दराज़ करेंगे। क्योंकि जिस जगह पर पानी होता है वहाँ बहार आती है, वहाँ जो है रौनक लगती है। जिस तरह कि अगर आप देखें, आबे ज़मज़म का कुआँ पहले नहीं था तो कोई चीज़ नहीं थी। जब आबे ज़मज़म का कुआँ वहाँ बना, पानी निकला, तो वहाँ परिंदे भी आए, वहाँ इंसान भी आए, वहाँ बहारें भी लगी। आज जाके देखें, सुबहान अल्लाह, अल्लाह हर एक को दिखाए। तो ये उम्र दराज़ी की तरफ इशारा है और इसके साथ ही खुशहाल ज़िंदगी की तरफ इशारा है इंशाअल्लाह रहमान, जो बंदा साफ़ सुथरा मीठा पानी जो है पीता है। नंबर 3 है, ख्वाब के अंदर गंदा पानी पीना, इसकी क्या ताबीर है? इसके तबीर जो है वो उसके मुखालिफ है, लेकिन मुश्किलात की तरफ इशारा है। जहाँ पानी ना मिले वहाँ की ज़मीन भी खुशहाल नहीं होती, इंसान भी खुशहाल नहीं होते, जानवर भी खुशहाल नहीं होते, वहाँ फसलें भी खुशहाल नहीं होती। तो ये मुश्किलात की तरफ इशारा है। जहाँ पानी साफ़ सुथरा ना हो, गंदा पानी हो, बदबूदार हो, और ये मुश्किलात में इजाफ़े की अलामत होती है। अगर ऐसा ख्वाब बंदा देखता है कि उसने गंदा पानी पिया है जो ख़तरनाक है, बुरा है, अच्छा नहीं है, तो इस ख्वाब को फ़ौरी तौर पर ज़ाइल कर दे। नंबर 4, ख्वाब के अंदर दरिया से साफ़ पानी जो है वो पीना, तो इसकी क्या तबीर है? जो बंदा दरिया से साफ़ पानी जो है पीता है, इसकी तबीर ये है कि उसको अल्लाह को सरबराही देंगे।
وہ عہدے پر فائز ہوگا، وہ گھر کا سربراہ بن سکتا ہے، وہ اپنے دوستوں میں نمایاں نظر آ سکتا ہے، اور وہ کسی جو ہے تنظیم کا سربراہ بن سکتا ہے۔ یعنی ایسا خواب جو بلندی کی طرف ہے، اس کو واضح طور پر جو ہے اوپر لے جانے کی طرف یہ اشارہ کر رہا ہے خواب، تو اس لحاظ سے بڑا اچھا خواب ہے انشاءاللہ۔ نمبر 5، خواب کے اندر دریا کا صاف پانی جو ہے، ایک اس کی تعبیر جو ہے وہ بزرگی اور مال و دولت کی طرف بھی اشارہ کرتی ہے۔ جو بندہ دریا سے صاف ستھرا سفید پانی جو ہے وہ پیتا ہے تو وہ بزرگی پائے گا، کیونکہ اس جگہ سے پانی ایسا ملنا تو یہ اللہ رب العزت کی طرف سے رحمت اور برکت کی طرف اشارہ ہے اور بزرگی کی طرف اشارہ ہے انشاءاللہ الرحمن۔ نمبر 6، خواب کے اندر آب زمزم کا پانی جو ہے وہ بندہ پی لیتا ہے تو اس کی کیا تعبیر؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ انشاءاللہ الرحمن اس کی دعائیں اللہ قبول فرمائیں گے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ہے نا کہ جو آب زمزم کا پانی ہے وہ بھوک بھی مٹاتا ہے، پیاس بھی مٹاتا ہے، اس کے مال میں بھی اضافہ ہوگا انشاءاللہ، اور اللہ رب العزت اس کی دعائیں بھی قبول فرمائیں گے۔ بڑے ہی خوبصورت اور پیارا ماشاءاللہ بیوٹیفل یہ خواب ہے۔ نمبر 7، خواب کے اندر ایک بندہ یہ دیکھتا ہے کہ اس نے پانی جو ہے وہ پیا ہے لیکن اس کا ذائقہ چینج ہے، تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ ایک بندہ خواب کے اندر اگر ذائقہ چینج والا پانی پیتا ہے تو اس خواب کو فوری طور پر زائل کرنا چاہیے، کیونکہ ایسا جو پانی ہوتا ہے نا وہ بندے کو بیمار بھی کر دیتا ہے۔ آج کل آپ دیکھتے ہیں کہ ہر جگہ پر فلٹر پانی جو ہے وہ موجود ہیں، اور جگہ جگہ سے لوگ لے کر بھی جاتے ہیں، نہروں سے لاتے ہیں، کس وجہ سے کہ وہ جو گھروں کے آج کل پانی ہیں ان میں ذائقہ نہیں ہے، وہ بیماری کی طرف جو ہے لے کر جاتے ہیں انسان کو۔ تو ایسا پانی جو ہے نا وہ اگر بندہ پی لیتا ہے جو گندا ہے، اچھا نہیں ہے، تو یہ بیماری کی طرف اشارہ ہوتا ہے، تو ایسے خواب کو فوری طور پر زائل کرنا چاہیے۔ نمبر 8، خواب کے اندر اگر بندہ دیکھتا ہے کہ وہ کسی چیز کا پانی پی رہا ہے، اب اس چیز پر ڈیپینڈ کرے گا وہ کس چیز کا پانی ہے، وہ جو ہے سیب کا ہے، وہ انار کا ہے، وہ پیاز کا ہے، کس چیز کا پانی ہے۔ جس چیز کا پانی ہوگا، جوس ہوگا، اگر وہ پیتا ہے تو اس حساب سے اس کی تعبیر کی جائے گی۔ اگر سیب کا ہوگا تو اللہ خوشحالی دیں گے، اولاد دیں گے، اگر انار کا ہوگا تو اللہ خوشخبری دیں گے۔ اگر کسی ایسی چیز کا جو بندہ پی نہیں سکتا تو پھر اس خواب کو زائل کرنا چاہیے۔ اگر پھلوں میں سے یا کسی خوبصورت چیز کا جو طاقتور ہے وہ پانی اگر پیتا ہے تو وہ انشاءاللہ الرحمن اس کے لیے اسی حساب سے تعبیر ہوگی اور بہتری کی طرف یہ اشارہ ہوتا ہے۔ نمبر 9، خواب کے اندر کوئی بندہ کسی کو پانی کا گلاس دیتا ہے تو اس کی کیا تعبیر؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس بندے سے وہ خیر کی توقع رکھ سکتا ہے، کیونکہ کسی کو پانی پلانا، کسی کے پاس بیٹھنا، جانا اور آنا اور کسی کی جو ہے خاطر تواضع کرنا، یہ محبت میں اضافے کی علامت ہے، اس سے خیر کی انشاءاللہ توقع ہوگی۔ اچھا خواب ہے۔ نمبر 10 اور آخری اس حوالہ سے میں یہ بیان کرنا چاہ رہا ہوں، ایک بندہ پانی جو ہے وہ پینے لگتا ہے لیکن پی نہیں سکتا، پانی جو ہے وہ اونڈیل دیا جاتا ہے یا اس سے گر جاتا ہے، تو اس کی کیا تعبیر؟ یہ اس کے لیے مشکلات ہیں، یعنی بیماری کی طرف بھی اشارہ ہو سکتا ہے، کیونکہ پانی کا نہ پینا اور پینے نہ دینا اس پر کوئی مشکل بھی، پریشانی بھی آ سکتی ہے۔ تو ناظرین، یہ کچھ ایسے خواب تھے کہ جو میں نے آپ کے سامنے عرض کیے ہیں، تو ہمارے چینل پر انشاءاللہ آپ کو ایسے پیارے پیارے خواب ملتے رہیں گے جو آگاہی والے ہیں، تنبیہ والے ہیں، خوشخبری والے ہیں۔ تو اگر ویڈیوز ہماری پیاری لگیں تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں اور آگے دوستوں کو ضرور پہنچائیں۔ اللہ تمام ناظرین کو خوش رکھے، برکت دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔